बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ी उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 18 नवंबर है, दिन है मंगल का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। दोस्तों, आज इमरान खान से मुलाकात का दिन है और एक लिस्ट तैयार की गई। इस लिस्ट के अंदर सोहेल अफरीदी साहब का नाम नहीं है, बैरिस्टर गोहर हैं, सलमान अकम राजा, बैरिस्टर अली जफ़र, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी, नईम हैदर पंजोता और इरफान उल्लाह नियाज़ी के नाम शामिल किए गए। और इनके अलावा इमरान खान की फैमिली के नाम भी शामिल हैं, लेकिन उनकी मुलाकात क्या करवाई जाएगी, इस सवाल का जवाब हमें शाम तक मिल जाएगा। आज सोहेल अफरीदी का नाम इसलिए शामिल नहीं किया गया, मैंने कुछ लोगों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बात की तो उनका ये ख्याल था कि इमरान खान से मिलने के लिए जब भी सोहेल अफरीदी आए तो उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। इसके साथ साथ वो लोग जो सोहेल अफरीदी के साथ वहाँ पे मौजूद थे उनकी भी मुलाकात नहीं करवाई गई। तो एक सिलसिला रुक गया है और पिछले 2-3 हफ्तों से इमरान खान इस वक्त कैदी तन्हाई में है। तो हम ये चाहते हैं कि जिस तरह से इमरान खान की मुलाकातें नहीं करवाई गई, इसके ऊपर फुल स्टॉप लगे और बाकी लोग जाकर कम से कम मिलें। और ऐन मुमकिन है कि सोहेल अफरीदी की वजह से ये मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, क्योंकि सोहेल अफरीदी ने अब तक 12-13 मुख्तलिफ जलसों से खिताब किया और हर जलसे में उन्होंने ओपनिंग बैट्समैन और इमरान खान के हुक्म की बात की, और जब वो कहेंगे हम इस्लामाबाद की तरफ जो है वो रुख करेंगे। तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और ताकतवरों को ये एक उनकी एजम्पशन है कि अगर ये मुलाकात करवा दी गई तो यकीनन एक लाएमल होगा, पैगाम आएगा, और फिर सोहेल अफरीदी जिस तरह का हार्डलाइनर है वो पीछे नहीं हटेगा, और जो कुछ हम अली अमीन गंडापुर से करवाते रहे हैं वो काम अब हम सोहेल अफरीदी से नहीं करवा सकते, लिहाजा इस मुलाकात को रोको। अब दोस्तों, शाम तक ये पता लग जाएगा कि मुलाकात होती या नहीं होती, लेकिन आज पिछले 2 हफ्तों से मुकम्मल सोशल ब्लैकआउट जो है वो खान साहब का किया हुआ है। जेल में उनके हालात क्या हैं, किताबें, बहनों से मुलाकात, जो वहाँ पर मुशक्कती उनके साथ मौजूद हैं उन तक एक्सेस नहीं है, जो लोग पहरे पर हैं वो बात नहीं कर सकते, और हर हफ्ते उनके आसपास लोगों को जो है वो तब्दील कर दिया जाता है। खान साहब के आज ट्विटर अकाउंट के ऊपर एक पैगाम और फिर कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने रखेंगे कि ताकतवर इंसान की तारीख में किस तरह हक और सच पर डट जाने वालों को तोड़ने की कोशिश करते रहे। नेल्सन मंडेला और उनकी जेल में जो उनकी ज़िंदगी 27 साल जो उन्होंने गुजारे, कुछ वाक़यात मैं आपके सामने रखूंगा, और फिर एक कंपैरिजन आपके साथ हम शेयर करेंगे कि नेल्सन मंडेला को क्यों जेल में डाला गया और उनसे क्या मांगा जा रहा था, और फिर इमरान खान से आज क्या मांगा जा रहा है, और 2025 में जमहूरियत के लिए अगर कोई डट के खड़ा है तो इस सदी का नेल्सन मंडेला यकीनन इमरान खान है। दोस्तों, खान साहब के हवाले से जो बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ट्वीट की और इमरान खान का ये पैगाम कि ये लोग फिरौन बने बैठे हैं जिन्होंने आपको गुलाम बना रखा है। पाकिस्तानियों सुन लो मेरी बात, आप दुनिया के सबसे अजीम लीडर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। आपका कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नहीं है कोई खुदा सवाए अल्लाह के। याद रखें, आप 25 करोड़ हैं, अगर आप खौफ के सामने झुक गए तो आपका कोई मुस्तकबिल नहीं। गुलामी से बेहतर मौत है, परवाज सिर्फ आज़ाद लोगों की है। कुरान की आयत है कि जो लोग ईमान लाए अल्लाह उनके खौफ दूर कर देता है। मैं ईमान वालों से कह रहा हूं कि आपने खड़ा होना है, आज़ादी के लिए कुर्बानियां देना पड़ती हैं। पाकिस्तान बना, लाखों लोगों ने हिजरत की, अपने प्यारों को अपनी आंखों के सामने कटते मरते हुए देखा। पाकिस्तान पर सब कुछ बहनों ने, माओ बेटियों ने अपनी इज्जतें कुर्बान कर दी। सर फिर जाकर बना ये पाकिस्तान, और इस पाकिस्तान में अगर आपने अपने हकूक की जंग लड़नी है तो फिर आपको डट के खड़ा होना पड़ेगा और लड़ना पड़ेगा। नेल्सन मंडेला की कैद में 27 साल और इमरान खान 2025 में अडाला में कैद है, कैदी नंबर 804 की। पिछले 2 सालों में हमने क्या देखा दोस्तों, ये वाकया है रोबन आइलैंड का, वही जगह जहां नेल्सन मंडेला ने अपनी जवानी, अपनी बहनाई और अपनी सेहत हमेशा के लिए दफन कर दी। एक दिन जेल के गार्ड्स ने कैदियों को पत्थर तोड़ने के लिए बाहर निकाला। ये एक आम दिन था, मगर हुआ कुछ ऐसा जिसने नेल्सन मंडेला की जिंदगी को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। तेज धूप, सफेद पत्थर और कानों में गूंजती गालियों के शोर में नेल्सन मंडेला और उसके साथी पत्थर तोड़ रहे थे। अचानक एक गार्ड मंडेला के करीब आया और उसने हाथ में पकड़ा हुआ चूना नेल्सन मंडेला के मुंह पर फेंक दिया। पत्थर का चूरा सीधा नेल्सन मंडेला की आंखों में गया। तपती धूप और चूने की किमियाई तेजी ने उसकी आंखों में एक आग लगा दी। वो चीख तक न सका, सिर्फ घुटनों के बल बैठ गया।
आंखों में जलती हुई तकलीफ ने उसकी दुनिया सफेद कर दी, बिल्कुल उसी सफेद पत्थर की तरह जो वो रोज तोड़ता था। गार्ड ने हंसते हुए कहा कि सी द टेररिस्ट इज ब्लाइंड नाउ। मंडेला को पानी तक न दिया गया, डॉक्टर को बुलाने की इजाजत नहीं थी। साथी कैदी उसकी मदद के लिए आगे बढ़ना चाहते थे मगर लाठियों के खौफ से पीछे रहे। वो कई घंटे बगैर पानी, बगैर देखे उसी तकलीफ में अपनी उसी मकाम पर बैठा रहा। चूने ने उसकी आंखों की रोशनी हमेशा के लिए कम कर दी। उसके बाद वो जिंदगी भर धूप में मुकम्मल देख नहीं सका। उम्र भर उसे आंखों में साए नजर आया करते, लेकिन इस वाक़े ने उसे तोड़ा नहीं बल्कि उसे मजीद मजबूत कर दिया। उसी रात उसने अपनी डायरी में लिखा कि उनका मकसद मुझे अंधा करना नहीं था बल्कि मुझे झुकाना था, मगर ना मैं अंधा हुआ और ना ही मैं झुक सका और ना ही कभी मुझे कोई झुका सकेगा। ये कैद है, मैं इसे जरूर काटूंगा। वो 27 साल एक ऐसे कैद खाने में रहा जहां जमीन नमक की कान जैसी सख्त, पानी जख्मों जैसा कड़वा और हवा में आपको नफरत उड़ती हुई नजर आएगी। जेल के सिपाही उसके सामने खाना जमीन पर फेंक देते, बार बार तलाशी के नाम पर उसकी तजलील की जाती। मुलाकातों में उसे अपने बीवी बच्चों को छूने की इजाजत नहीं थी। साला साल वो एक ऐसी कोठरी में बंद रहा जिसकी लंबाई उसके कद से भी कम थी और इसके खिलाफ जहरीली मुहिम चलती रही। मंडेला को दहशतगर्द कहा गया, अमन का दुश्मन उसे करार देने की लोग कोशिश करते रहे, मुल्क तोड़ने वाला कहा गया और फिर झूठे मुकदमात, जाली कहानियां उसके हवाले से घड़ी गई। झूठी रिपोर्ट्स को अखबारात की जीनत बनाया गया। उससे कम्युनिस्ट एजेंट भी कहा गया। रियासत का बागी, गद्दार, हर लेबल का मकसद सिर्फ एक था कि उसे किसी तरह झुकाया जा सके, वो टूट जाए और अपने मौकिफ से पीछे हट जाए, इसकी आवाज़ खामोश हो, वो डील पर आमादा हो जाए। लेकिन वो नहीं झुका क्योंकि वो जानता था कि डील करने वाले तारीख में सिर्फ एक नोट की हैसियत बन जाते हैं और डट जाने वाले तारीख बदल देते हैं, खुद तारीख बन जाते हैं और तारीख की किताब के ऊपर आपको हर वर्क पर उसका ही नाम नजर आएगा जो तारीख में ताकतों के सामने डट जाता है। अब इसके सामने अगर आप खान साहब की मिसाल रखें तो सर कुछ ज़्यादा फ़र्क तो नहीं है। कैद का ज़माना, एक मुख्तलिफ बर-ए-आज़म, मुख्तलिफ लोग, मुख्तलिफ ज़ुबानें, मगर ताकत का तरीका वही है। वही जुल्म, वही किरदार कुशी, वही झूठ, वही खौफ पैदा करने की कोशिश और वही डील की ऑफर। इमरान खान को भी जेल में तन्हा रखा गया। क्लास जो इमरान खान को एज अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो मिलनी चाहिए थी वो नहीं दी गई। किताबें छीन ली, कलम कागज आपको रखने की इजाजत नहीं है, बच्चों से आप मुलाकात नहीं कर सकते। इस मुल्क के अंदर दोस्तों कुलभूषण यादव के बीवी बच्चे, खानदान के लोग, उनको तो आपने एक एजेंट से मिला लिया, लेकिन इमरान खान को अपने बच्चों से बात करने की इजाज़त नहीं है। उनके बच्चों ने जब पाकिस्तान आने की कोशिश की तो उनके खिलाफ एक कैंपेन चलाई गई कि कहीं ये बच्चे अडयाला जेल की बजाय पाकिस्तान की अवाम के पास ना चले जाएं। और इमरान खान का ये मुकदमा इन अदालतों की बजाय अगर पाकिस्तान की अवाम की अदालत में चल निकला और फैसला हमारे खिलाफ आ गया तो फिर मुल्क की कोई आईनी अदालत हमें बचा नहीं सकेगी। इसके खाने में पाबंदी लग जाती है। आपने उसकी मुलाकातों को रोक दिया, उसके अल्फाज पर सेंसरशिप की एक भारी तलवार, इसके वकला को धक्के दिए गए, वापस भेज दिया गया। मुकदमात पाकिस्तान की अदालतों में चलते हैं, वहाँ पर इमरान खान भी है, जज भी है, मुंसिफ भी है, प्रोसिक्यूशन भी है, मगर इमरान खान के वकला वहाँ पर आपको नज़र नहीं आएंगे। एक नया हरबा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने सोचा कि शायद हम इसको मना लेंगे। हर एक रात एक नए प्लान के साथ ख़त्म होती है और एक नया दिन एक नए प्लान को लेकर आता। लेकिन इमरान खान आज भी अपने उस असूली मौक़िफ़ पर कायम है कि मैं डील नहीं करूँगा। ना मैं जरदारी हूँ, ना मैं नवाज शरीफ हूँ, ना मैं कोई और हूँ जो डर कर मुल्क से भाग जाएगा, ना मैं कोई आमिर हूँ जो अपनी हुकूमत के ख़त्म होने के बाद अपने इक़्तिदार का जो सूरज जब उसका गुरूब हुआ तो वो पाकिस्तान को हमेशा के लिए छोड़ गया। मेरा नाम इमरान खान है और मैं उसी रास्ते पे चलूँगा जो मुझसे पहले वाले इस रास्ते पे चलकर 27 बरस मंडेला ने एक कैद में गुजार दिए, मगर वो जालिमों और हुक्मरानों के आगे झुका नहीं। इसके खिलाफ भी वही मंडेला वाला सिलसिला शुरू रहा। इमरान खान को फाशिस्ट कहा गया, उसे रियासत दुश्मन करार दिया गया, उसे करप्ट, सिलेक्टर्स का लाडला, यहूदी लॉबी का एजेंट, मगरबी एजेंट, जितनी गालियां मुमकिन थी सब इस्तेमाल की गई और सबका एक मकसद था कि उसे डील पर लाया जाए। एक तरफ जरदारी, इस जैसे किरदार हैं जो हमेशा डील के बहाने ढील के पीछे भागते रहे। एनआरओ, मफाहमत, पसे पर्दा सौदेबाजी, ताकत के हर मोड़ पर उन्होंने कीमत अदा की और कीमत वसूल की।
یہی وجہ ہے کہ ان کی سیاست آج تک آپ کو ایک ایسے کمبل کی طرح نظر آئے گی جو باہر سے تو آپ کو رنگین نظر آتا ہے مگر اندر سے یہ تار تار ہے، اور ایک ایسا بھیانک چہرہ ہے ان سیاستدانوں کا جو یہ کبھی بھی پاکستان کی عوام کو دکھانا نہیں چاہتے۔ منڈیلا کا راستہ مختلف تھا، اس نے 27 برس تک جیل کا ہر وہ ظلم برداشت کیا، ہر اس ذلت کو برداشت کیا، مگر وہ کبھی بھی ان لوگوں کے آگے نہیں جھکا جو اس کو جھکانا چاہتے تھے۔ اس نے اپنی عزت کے اوپر، اپنے لوگوں کی عزت کے اوپر اور اپنے لوگوں کی سالمیت پر سمجھوتا نہیں کیا۔ یہی عمران خان کا راستہ، وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ جھکتا نہیں ہے اور وہ اصول پہ کھڑا ہے۔ نیلسن منڈیلا کے مخالف اس کے بارے میں بھی یہی کہتے تھے کہ وہ شدت پسند ہے، وہ خطرناک ہے، وہ امن نہیں چاہتا، وہ اقتدار کے لیے لڑ رہا ہے۔ اور عمران خان کے مخالف بھی آپ کو کیا کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ جناب وہ فتنہ ہے، وہ تباہی لا رہا ہے، اس نے پاکستان کی عوام کو تقسیم کر دیا، یہ لوگوں کو تقسیم کرنے والا ہے، یہ جوڑنے والا نہیں ہے۔ اور یہ اور اس کے فالورز کیا کر رہے ہیں؟ یہ عمران خان کو اس ملک کے اوپر قربان کروانا چاہتے ہیں۔ وہ سیاست کے اندر اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، وہ راستہ کیا ہے کہ وہ کسی طرح ڈیل کر لے۔ دوستو، یہ طاقت کا پرانا کھیل ہے، جو جھکتا نہیں اسے ہمیشہ سب سے خطرناک سمجھا جاتا ہے۔ منڈیلا کو توڑا نہیں جا سکتا تھا کیونکہ اس نے اپنی قیمت نہیں لگائی۔ عمران خان کو بھی اس لیے نہیں گرایا جا سکتا کیونکہ وہ بھی یہی جرم کر رہا ہے، سودا نہیں کر رہا۔ اس ریاست کے ہر موڑ پر، ہر آمر کی ڈائری میں، ہر اسٹیبلشمنٹ کے منصوبے میں ڈیل کرنے والے ہمیشہ زندہ بچ جاتے ہیں، ڈٹ جانے والے ہمیشہ تاریخ میں زندہ رہ جاتے ہیں، اور یہ لڑائی ابھی جاری ہے اور کہانی کا آخری صفحہ ابھی لکھنا باقی ہے۔ اور دوستو، پاکستان پیپلز پارٹی کو کنٹرول کرنے کی مکمل تیاری کر لی گئی ہے، اور وہ جماعت جو سب کچھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کر رہی تھی، ایک ایک کر کے پارلیمان، عدالتیں، پاکستان کا آئین، اور ان کو آپ رات دن مزید طاقتور بنا رہے تھے، اب سر وہ اپنی طاقت کا استعمال کریں گے، اور پہلا جو استعمال ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ ہونے جا رہا ہے۔ کچھ روز پہلے بلاول زرداری نے کہا تھا کہ کسی کے باپ میں جرت نہیں ہے کہ 18ویں ترمیم کو ختم کروا کے دکھائے۔ تو سر، جن میں جرت ہے، جن میں طاقت ہے، وہ آ رہے ہیں، اور اگر آپ روک سکتے ہیں تو آپ روک لیں۔ خبر سر یہ آ رہی ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے ویلنگ ڈیلنگ کی ہمیشہ، اور جو ڈیلنگ کے ہمیشہ سے ماہر رہے، اب ان کا امتحان جو ہے وہ شروع ہوگا۔ آصف علی زرداری صاحب سے 18ویں ترمیم کو رول بیک کروانے کو NFC ایوارڈ کے حوالے سے باقاعدہ تیاری کر لی گئی، اور 28ویں ترمیم کو لایا جا رہا ہے۔ مہر بانو قریشی، انہوں نے ایک خبر یہ دی ہے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ 28ویں ترمیم میں نئے صوبے بننے جا رہے ہیں جی۔ کراچی کو بھی الگ کرنے کا ارادہ کیا گیا، اور اطلاعات کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ بات پہنچا دی گئی ہے کہ کشمیر کی حکومت بنانے کے بعد اب آپ 28ویں ترمیم کی تیاری کریں۔ جو ٹیبل پر بات ہے، میں نے اس دعوے کے بعد، اس خبر کے بعد کچھ لوگوں سے پاکستان پیپلز پارٹی میں بات کی تو پتہ یہ چلا کہ ٹیبل پر آفر کیا دی جا رہی ہے۔ گلگت کی حکومت لے لو، کشمیر کی تمہیں حکومت مل گئی ہے، اور گلگت کی حکومت تمہیں اس وقت ملے گی جب تم 28ویں ترمیم کو پاس کروا لو گے۔ پھر دوسری چیز یہ کہی جا رہی ہے کہ اگر نئے صوبے بنتے ہیں جیسا کہ پلان کا حصہ ہے، تو پھر پنجاب کے بھی ٹکڑے ہوں گے، یہاں بھی کچھ صوبے بنا دیے جائیں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو یقین دہانی یہ کروائی جا رہی ہے کہ ایک صوبہ ان کو بھی پنجاب میں سے دے دیا جائے گا، لہٰذا آپ ہمارا ساتھ دیں۔ اور پھر یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ کراچی کو بھی صوبہ بنا کر یقیناً MQM کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اب اس میں یہ کامیاب ہوتے یا نہیں ہوتے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر اس وقت بہت زیادہ پریشر ہے، اور ان کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ صرف سندھ نہیں ہوگا، بلوچستان میں آپ کی حکومت، کشمیر میں آپ کی حکومت، گلگت بلتستان میں آپ کی حکومت، اور پنجاب میں سے بھی آپ کو ہم تھوڑا سا حصہ دے دیں گے، لیکن آپ کو بیٹھ کر ہمارے ساتھ NFC ایوارڈ کے اوپر بات کرنی ہے، اور 18ویں ترمیم کو آپ کو رول بیک کرنا پڑے گا۔ تو جو کہہ رہے تھے کہ کسی کے باپ میں بھی ہمت نہیں ہے، اب ان کے اور ان کے والد حضور کا جو ہے وہ امتحان کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اور دوستو، خبر یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ اصولی فیصلہ کر لیا ہے کہ NFC ایوارڈ کو ریوزٹ کیا جائے گا، اور اس میں جتنی بھی خامیاں ہیں، اور جو وفاق کو ہمیشہ سے صبح سے خطرہ رہا یا کنسرن ان کا تھا کہ یہ شیئر زیادہ لے کر جاتے ہیں، اس کو ریوزٹ کیا جائے، اور ہر 5 سال کے بعد اس کے اوپر بات کرنا ضروری تھا، لیکن یہ کبھی بھی 2010 کے بعد انہوں نے بات نہیں کی، لہٰذا اب 28ویں ترمیم جب ساری طاقت جو ہے وہ سینٹر کے پاس ہے، اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، تو 2/3 اکثریت سے یہ پارلیمان کے اندر 28ویں ترمیم کرنے جا رہے ہیں، جس میں اس معاملے کو اٹھایا جائے گا۔ اب 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، ایک تو 28ویں ترمیم، اور اس ترمیم کے اندر NFC ایوارڈ، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ صحت کے معاملات، اور پھر لوکل باڈیز۔
اب یہ لوکل باڈیز جو لاز ہیں ایم کیو ایم کے ساتھ کچھ انہوں نے وعدے کیے تھے، اب ان وعدوں کو پورا کرنے کا وقت ہوا جاتا ہے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ایم کیو ایم چونکہ ان کی ہمیشہ سے اتحادی رہی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی وفادار ہے، جب بھی انہیں کہا گیا کہ لیٹ جاؤ یہ لیٹ جاتے ہیں، بیٹھ جاؤ یہ بیٹھ جاتے ہیں، اچھے بچوں کی طرح جب یہ چاہیں ری شفلنگ کرتے ہیں، تو ان میں کوئی ایسا بڑا بندہ نہیں ہے جس کے پاس پاکستان کی عوام کی سپورٹ ہو، تو لہٰذا یہ ہماری ہی بیساکھیوں سے چلیں گے، تو اس لیے ہم کراچی ان کے حوالے کرتے ہیں۔ اور کراچی سر یاد رکھیے گا، یہاں پہ شپنگ ہے، یہاں پہ آپ کی بہت ساری پورٹس ہیں، اور پھر یہاں سے پاکستان کی اکانومی کو رن کیا جاتا ہے، تو یہاں پر اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی جگہ ایم کیو ایم بیٹھ جائے گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کنٹرول ہوگا، تو کراچی کو اگر صوبہ بنا دیا جاتا ہے تو کراچی ڈائریکٹ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں آ جائے گا، اور یہی طاقتیں چاہتی ہیں کہ اس شہر کو کنٹرول کیا جائے، اور پھر ان کے مسائل پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو وہ دیکھے گی۔ دوسری چیز جو بتائی جاتی ہے کہ این ایف سی 140A اور دیگر ایشوز پر بات پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوگی، اور یہ طے ہے کہ بجٹ سے پہلے ہی ہونی ہے۔ دیکھیں بجٹ سے پہلے اگر انہوں نے طے نہ کیا تو پھر ایک میکنزم کیسے بنے گا؟ آپ نے شیئر کو کتنا کس کو ملنا ہے اس کی ڈسکشن ہونی ہے، اس کو ترمیم کی شکل میں فائنلائز کرنا ہے، تو بجٹ سے پہلے یعنی جون سے پہلے بتایا جاتا ہے کہ اگلے 2 سے 3 ماہ میکسیمم 4 ماہ کے اندر 28ویں ترمیم کو لا کر پاس کروا کے صوبوں کے جو این ایف سی کے وارڈ کا جو شیئر ہے اس کو نئے سرے سے طے کیا جائے گا۔ اب اس میں ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس میں کشمیر اور گلگت بلتستان کے شیئر کی بھی بات ہو رہی ہے، چونکہ ان کا بھی کنسرن تھا، اس کو بھی اگر ایڈریس کیا گیا تو یقیناً این ایف سی ایوارڈ کا ایک نیا حصہ ہوگا۔ اور دوستو 28ویں ترمیم سے پہلے 27ویں ترمیم پہ یہ سوال اٹھایا گیا کہ یہ جو دوہری شہریت کا قانون اگر پاکستان کے لا میکرز کے اوپر اپلائی ہو سکتا ہے تو پھر بیوروکریٹس کے اوپر بھی اپلائی کریں، پاکستان کے ججز کے اوپر بھی اپلائی کیا جائے۔ اچھا بیوروکریٹس جب ایک حلف لیتا ہے نا، اور جس کرسی پر وہ بیٹھا ہوا اس کا یہ تقاضا ہے کہ اس کی لائلٹیز اس کی کرسی کے ساتھ، اس کی عوام کے ساتھ، اس کے صوبے کے ساتھ، اس کے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ہوں گی، اور قانون کے ساتھ، آئین کے ساتھ ہوں گی۔ لیکن جب وہ دوہری شہریت ایز اے بیوروکریٹ، آپ کے پاس سر بہت سارے راز ہوتے ہیں، صوبے کو رن کرنا، اپنی کرسی پر بیٹھ کر بیوروکریسی جو ہے وہ پورے ضلع کو رن کرتی ہے، وہ پورے شہر کو رن کرتی ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کسی دوسرے ملک کی شہریت رکھیں؟ تو یہ آپ کے حلف کے خلاف ہے۔ تو اسی تناظر میں اگر کسی بیوروکریٹ اگر لا میکر کے اوپر یہ قانون اپلائی ہوتا ہے تو پھر بیوروکریٹس کے اوپر کیوں نہیں ہوتا؟ مسئلہ اتنا سادہ نہیں ہے، مسئلہ سول کا نہیں ہے، مسئلہ ان لوگوں کا ہے جو 16، 17، 18، 21ویں گریڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور فوج کے اندر آپ کی جتنی بھی فورسز ہیں وہاں پر بھی تو یہ قانون لاگو ہوگا، تو یہی وجہ بنی کہ اس کو رول بیک کر دیا گیا اور اس کے اوپر بات مزید نہیں ہو سکی۔ اور اگر یہ ہو جاتا تو پھر اگلا سٹیپ یہ تھا کہ سارے پاکستانیوں کو پکڑو اور یہ قانون ختم کر دو، یا تو پاکستانی کی شہریت آپ کو ملے گی یا پھر آپ باہر کی شہریت کو رکھیں۔ تو یہ ڈیول نیشنلٹی کا کانسیپٹ جو ہے ختم کرنا چاہتے تھے، لیکن مجھے پہلے ہی اس کی تھوڑی سی میں نے اس کے اوپر ریسرچ کی تو پتہ ہی چلا کہ خطرہ سول والوں کو نہیں، اور دیکھیں بیوروکریٹس بھی اس کے اوپر ڈٹ گئے تھے، انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے اگر آپ یہ کام کریں گے تو پھر مریم نواز یا مراد شاہ صاحب یا پھر بلوچستان میں یا پھر کے پی میں، ایک بات یاد رکھیے گا کہ بیوروکریسی پورے صوبے کو چلا رہی ہوتی ہے، یہ صرف فیسز ہوتے ہیں جو وزیر اعلیٰ اور باقی لوگوں کی شکل پہ نظر آتے ہیں، جو رپورٹ بیوروکریٹ نے آپ کو بھیجنی ہے آپ نے اسی کے اوپر امپلیمنٹ کرنا ہے، اور بیوروکریسی ایک طرح سے بغاوت کر دیتی اگر آپ یہ کام کرتے، تو یہاں بھی بغاوت، اور پھر بڑے گھر سے اگر سب کے لیے ڈیول نیشنلٹی کا قانون آپ ختم کریں گے تو پھر یہ رول وہاں بھی اپلائی ہونا تھا جہاں سے یہ تمام ترمیم کروائی جا رہی ہیں، تو پھر فیصلہ ہوا کہ جناب یہ کام نہیں ہوگا۔ آج سہیل وڑائی صاحب نے ایک کالم لکھا، اور وہ کالم کیا تھا کہ آنے والی تبدیلیوں کے سگنل ہمیں ملنا شروع ہو گئے، جنگل کے خرگوش اور اس کے نتھنے آج کل کچھ زیادہ ہی پھڑپھڑا رہے ہیں، یہ تو فی الحال طے ہے کہ ببر شیر ہی جنگل کو چلائیں گے، مگر وہ جنگل کے پرانے اور پوشیدہ نظام سے اپسٹ ہیں، کوئی اعلان کیے یا کوئی ڈھول بجائے بغیر نظام تبدیل ہو رہا ہے، اصل ہدف ترقی اور خوشحالی ہے، اگر ہدف کے حصول میں کوئی نظام، جمہوریت، عدلیہ، پارلیمان، میڈیا یا سیاستدان حائل ہوتے ہیں تو ان کی طاقت اور تقدس کی وجہ سے انہیں چھوٹ نہیں دی جا سکتی۔ اہم سوال یہ ہے کہ کیا کسی غیر سیاسی شخصیت کے صدر بننے کی خبر آ سکتی ہے؟ سوال تو سر وڑائی صاحب یہ ہے۔ آج میں پاکستان میں جو یہ میڈیا کی بات کرتے ہیں نا، مجھے ویسے حیرانگی ہوتی ہے وڑائی صاحب کس طرح سے یہ باتیں کہتے ہیں، کس طرح سے باتیں لکھ لیتے ہیں۔ آج پاکستان کی میڈیا پہ سر چل کیا رہا ہے؟ چل یہ رہا ہے کہ حسینہ واجد کو سزائے موت، ٹھیک ہے،
वजूहात में क्या लिखा गया? उन्होंने एहतजाज को दहशतगर्दी करार देकर फोर्स का इस्तेमाल किया जिससे हलाकतें हुई। ये हालात कुछ जाने पहचाने नहीं लगते आपको? पाकिस्तान के हालात, जहां पर सच बोलने वालों को आप उठा लेते हैं और जो सच बोलने वालों के बारे में बात करें, जब उससे कहीं रोक कर सवाल किया जाए कि जनाब आपको शर्म नहीं आती, आप किस किस्म की सहाफत कर रहे हैं, तो बहुत सारे जमहूरियत के चैंपियन आपको तरीके बताते हुए नजर आते हैं कि कैमरा पकड़ो। तलत साहब ने कहा, तलत हुसैन साहब ने, कि कैमरा होना चाहिए, आप उसकी वीडियो बनाएं, उसे फ्लिप करें, उसे सवाल करें। देखिए, ये आपकी चॉइसेस हैं कि आपने सहाफत कैसी करनी है। आपने एस्टेब्लिशमेंट के साय में पलना बढ़ना है, आपका ज़मीर कब जागता है, आपको उनसे प्यार है, आपको पाकिस्तान से प्यार है, आपको अपनी कुर्सी से सहाफत से प्यार है, आपको अपनी तर्जुमानी से प्यार है, आपको अपने कलम से प्यार है, आप मर मिट कर अपनी सहाफत को जिंदा रखने के कायल हैं, स्याही से, काले हरूफ से, आप खबर लिखने के कायल हैं या अपने खून से लिखना चाहते हैं? ये सवाल सर आपका है, इस जवाब भी आपके पास मौजूद है। लेकिन पाकिस्तान में ये जो सहाफत हो रही है ना, जो ब्रांड है डेमोक्रेसी का, और इस डेमोक्रेसी के अंदर जो सहाफत हो रही है कि जनाब दहशतगर्दी करार देकर फोर्स का इस्तेमाल किया जिससे हलाकतें हुई, ये हसीना वाजिद के बारे में लिखा जा रहा है। एक फ़ोन कॉल का भी जिक्र आया और साबिक वज़ीर-ए-आज़म बांग्लादेश हसीना वाजिद को सजाए मौत। हालात बदल जाएंगे और पाकिस्तान के अंदर भी सर देर नहीं लगती, इसी तरह के हालात किसी भी वक्त पैदा हो सकते हैं। पाकिस्तान ऐसी डेमोक्रेसीज में हमने यही कुछ होते हुए देखा, जिस मुल्क में ऑर्डर जज लिखता नहीं है, ऑर्डर कहीं और से आता है, वो सिर्फ सुनाता है, पेपर रीडिंग करता है और फिर वो फैसले पाकिस्तान में उस मुजरिम को, जो मुलजिम से मुजरिम बना दिया जाता है, उसको दिए नहीं जाते। उसको सिर्फ बता दिया जाता है 7 साल की तुम्हें सज़ा, और तुम्हारी सज़ा ये है कि तुम सच बोलते थे इसलिए तुम्हें हम सज़ा दे रहे हैं। वो अपनी सज़ाओं को पाकिस्तान में किसी लेवल पर चैलेंज नहीं कर सकता, क्योंकि सर उसके लिए एक कॉपी आपको दरकार है और वो कॉपी आपको दी नहीं जाती। और जब कोई अदालत आपको बुलाकर पूछती है कि तुम्हें जो सज़ा दी गई उसकी कॉपी मौजूद है, प्रोसिक्यूशन कहती है कि जनाब हमारे पास तो कॉपी मौजूद नहीं है, सिर्फ कोई आया था ताकतवर, उसने कहा कि तुम्हें इतने साल की सज़ा और तुम्हें सज़ा हो गई और आज हम आपके सामने मौजूद हैं। आज पाकिस्तान में नईम हैदर पंजोता साहब ने, खान साहब के जो केसेस यकजा करके एक पिटीशन लगी थी आलिया हमजा की अदालत में, वहाँ पर पता ही चला जनाब के वकला पेश नहीं हुए। नईम हैदर पंजोता ने कहा कि जनाब पेश हो रहे थे, लेकिन आलिया हमजा साहिबा चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, उनकी एक डिफरेंट वक्री टाइप की फरमाइश थी। वो फरमाइश ये थी कि ये खान साहब के जाकर दोबारा दस्तखत करवा के लेकर आएँ, और जब तक उनके दस्तखत नहीं होंगे ये केस आगे नहीं चलेगा। यार यहाँ पर सुहेल अफरीदी ख़ानदान के लोगों की मुलाकातें नहीं होती, इमरान खान का केस चल रहा है और उस केस के अंदर रियासत आपको वकील सफाई देती है, तो वहाँ पर आप कह रही हैं कि जाकर इमरान खान से दस्तखत करवा के लेके आओ। तो सर पाकिस्तान में सहाफ़त ऐसी है, दूसरों की मिसालें आप उसे सुनहरी हरूफ में पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर चलाना पसंद करते हैं, लेकिन इमरान खान नहीं चल सकता। ना इमरान खान के बच्चों से आप मुलाकातें करवाएंगे। इस मुल्क के अंदर से रिकॉर्ड गायब हो जाता है, कोई सवाल नहीं करेगा, तारीख पर तारीख मिलेगी। शाह महमूद कुरैशी साहब की खबर सुन ले लें, पता ही चला जी कि गुज़श्ता समात पर जो चंद माह से हो रही है, और आपने देखा होगा एक मोमेंटम बना, पुलिस ने रिकॉर्ड पेश करने के लिए पिछली समात में 17 नवंबर तक मोहलत मांगी। कल भी इस केस में रिकॉर्ड पेश नहीं किया गया। जज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत मंजर अली गिल ने समात मुलतवी की और समात 25 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। वो कहते हैं जी रिकॉर्ड ही गायब हो गया है। ये भी एक तरीका है जिसके ज़रिए पाकिस्तान में इस निज़ाम को जो है वो बार बार कंट्रोल किया जाता है। मैं आपको क्विकली कुछ खबरें जो पाकिस्तान की मईशत से जुड़ी हैं, और आइनी अदालत में पहला दिन कैसा था। वकील साहब गए जी आइनी अदालत में, अमीनुद्दीन साहब के पास कुछ केसेस लगे हुए थे, तो जज जब अपनी इतनी बड़ी कुर्सी पर, और पाकिस्तान की तारीख में सर एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनी, आप उस जज को कम से कम मुबारकबाद तो देंगे ना कि सर मुबारक हो आपको, आप इस कुर्सी पर आकर बैठे, अब एक नए दौर का आगाज़ है। चले आप अपने केस के तनाजुर में जज के लिए ये तारीफ़ जो है वो करते हैं, और ताकि एक सॉफ्ट कॉर्नर आपके केस के हवाले से पैदा हो। सर किसी ने तारीफ़ नहीं की। रिपोर्ट ये हो रहा है कि चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 5 मुकदमा सुने। 3 मुकदमा में वकला पेश हुए, तहम किसी भी मुकदमे में पेश होने वाले वकील की जानिब से बेंच को खिलाफ तवक्को पहले दिन की मुबारकबाद नहीं दी गई। तो सर वेलकम टू पाकिस्तान एंड वेलकम टू द कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो आपको दी गई है तोहफे में, और आपकी क्या औकात है सिस्टम में, वो जज साहब आपको लोगों ने मुबारकबाद ना देकर आपको जो है वो याद करवा दी। दोस्तों आपको पाकिस्तान की मईशत के हवाले से खबर दें कि इस मईशत ने
ایک اور کمپنی کو نگل لیا۔ غیر ملکی سرمایہ کاری پاکستان سے جی جا رہی ہے اور کوئی روکنے کو تیار نہیں ہے۔ آپ روکیں گے کیسے؟ نہ حالات صحیح، نہ آپ کے حالات صحیح، نہ ملک کے حالات صحیح۔ اور بتایا جاتا ہے کہ اس کمپنی کو اتنی جلدی تھی، یہ جنوبی کوریا کی جی کمپنی تھی اور اس نے کیمیکل کمپنی جس نے $69 ملین میں اس کو فروخت کر دیا ہے، اور اس کیمیکل کمپنی کو اتنی جلدی تھی کہ انہوں نے 75% جو ہے اپنے شیئر تھے انہیں سے بیچا ہے، اور وہ بھی کم قیمت پر، اور وہ ملک سے صرف جانا چاہتے تھے۔ تو سر یہ حالات ہیں، اور پاکستان پاپولیشن کونسل نے ملک کے پسماندہ ترین اضلاع کی فہرست جاری کر دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ملک کے 20 پسماندہ ترین اضلاع میں 17 بلوچستان میں ہیں، اور سب سے پسماندہ اضلاع میں واشق، خزدار، کوہلو، ذوب، یہ سارے آپ کے بلوچستان کے ہیں، اور انہیں پسماندہ ترین اضلاع میں شامل کیا گیا۔ تو سر زرداری صاحب جاگ جائیں، جہاں پہ آپ کی حکومت ہے آپ نے صرف ٹائم پورا کرنا ہے، آپ نے لوگوں کے لیے کچھ نہیں کرنا۔ اور دفعہ 144 پنجاب کے اندر سر جلسے جلوس ان پہ پابندی لگا دی گئی ہے مزید، اور اس کو ایکسٹینشن دے دی گئی ہے، یعنی 1 ماہ سے زائد عرصے سے دفعہ 144 لگی ہوئی تھی، اور اب مزید اس میں توسیع جو ہے وہ کر دی گئی۔ یہ چوتھی بار ہوا ہے جی توسیع اس کی دی گئی ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ احتجاج کو دہشت گردی قرار دے کر فورس کا استعمال کیا جس سے ہلاکتیں ہوئی۔ 26 نومبر کو کیا ہوا آپ کے سامنے ہیں، دہشت گرد آ گئے، گولیاں چلاتے ہیں، یہی سن رہے ہیں نا ہم فیصل واڈا سے، ان کے لوگ تھے، انہوں نے مارا۔ پھر اس سے پہلے 9 مئی اور نہ جانے کتنے واقعات۔ تو سر وقت بدلے گا، حالات بدلیں گے، ضرور بدلیں گے، کیونکہ پاکستان میں عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے۔ میں آج چاہ رہا تھا کہ میں یہ پاکستان سے باہر جو اس وقت گیدرنگز ہو رہی ہیں اور لوگ جا رہے ہیں اس پہ بھی تفصیل سے بات کروں، لیکن انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے، بات لمبی ہو گئی، اور آج کی ہماری یہ نشست تھی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔